औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन है कि आपके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आमना अख्तर और आप लोग देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल दीन की बात सिलसिला वज़ाइफ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ मान में रखे, आमीन सुम आमीन। रमज़ानुल मुबारक में हम लोग दाखिल हो चुके हैं और आज हम बात करेंगे कि रमज़ान का क्या मायने है, रमज़ान हमें क्यों दिया गया और हमें इसका हक़ किस तरह अदा करना है। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी जो मेरे चैनल पे नए हैं या मुझे पहली दफ़ा सुन रहे हैं वो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को ऑन कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। रमज़ान के मायने है जल जाना। यहाँ रमज़ान के मायने जल जाना के क्यों है? ऐसा क्या जलता है रमज़ान में कि इसके मायने जल जाना के हैं? तो जब रोज़ादार रोज़ा रखता है तो उसके गुनाह जो हैं वो उसके रोज़े की आग में जल जाते हैं। अल्लाह पाक रोज़ादार के गुनाह जो हैं वो माफ़ करता है, हर रोज़ माफ़ करता है, यहाँ तक कि 29वां रोज़ा आ जाता है। अल्लाह पाक रोज़ादार के पिछले साल के तमाम गुनाह माफ़ कर देता है, उनको जला देता है, उनको राख कर देता है, उनका नामो निशान मिटा देता है। और अल्लाह पाक ने फरमाया कि इब्ने आदम के तमाम अमाल जो हैं वो उसकी अपनी ज़ात के लिए हैं, लेकिन रोज़ा जो है वो खालिस्तन मेरे लिए है और मैं इसका अजर दूँगा। और अल्लाह पाक अजर देने में कभी भी तख़ीर नहीं करता। जब रमज़ान के हम रोज़े रख रहे होते हैं और आखिरी रोज़ा आता है तो अल्लाह पाक हमें उसका अजर दे देता है, हमारे पिछले साल के तमाम गुनाह माफ़ कर देता है। कैसा गोल्डन एक चांस अल्लाह पाक हमें दे रहा है कि हम अपने पिछले साल के गुनाह जो हैं वो उससे बख्शवा लें। रोज़ों को उस तरह रखें जिस तरह हमें रखने का हुक्म दिया गया है। खाली भूखा रहना मायने नहीं रखता। अल्लाह पाक को हमारी भूख नहीं चाहिए, अल्लाह पाक को तकवा चाहिए। ऐसा तकवा जिसको इख्तियार करने का उसने हमें हुक्म दिया है कि तकवा इख्तियार करो। और रोज़े से हमें तकवा मिलता है। जो तकवा इख्तियार करता है उसे हर तंगी से रास्ता मिल जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तकवा इख्तियार करो। किसी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रिस्क में तंगी है, कोई वजीफ़ा बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई लंबे चौड़े वजीफ़े नहीं बताए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बावुज़ू रहा करो। सुभान अल्लाह। अगर रिस्क में कुशादगी चाहते हो तो बावुज़ू रहा करो। कितना आसान और छोटा सा हल बताया। और बावुज़ू रहने की इतनी बरकत और रहमत है कि अगर आप एक दफ़ा बावुज़ू रहना शुरू कर देंगे तो आप जब बावुज़ू नहीं होंगे तो आपको खुद बेचैनी महसूस होगी। तो आप खुद मतलब अगर एक दफ़ा आदत बन जाए ना तो फिर आप कभी भी बग़ैर वज़ू के नहीं रह सकते। एक मरतबा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शैतान से पूछा कि तुम्हारा दुश्मन कौन है? तो शैतान ने 15 नाम लिए, लेकिन उनमें एक ये था कि जो बावुज़ू रहता है वो भी मेरा दुश्मन है। मतलब अगर आप बावुज़ू रहते हैं तो आप शैतान से भी बचे रहते हैं, शैतान का हमला आप पे नहीं होता। तो इससे ज़्यादा और अच्छी बात क्या हो सकती है कि हम शैतान के हमले से बच जाएं। रमज़ान का पहला हिस्सा रहमत है, दूसरा हिस्सा मग़फ़िरत है और तीसरा हिस्सा जहन्नुम से आज़ादी है। रोज़ादार के लिए अल्लाह पाक ने 2 खुशियाँ रखी हैं, एक जब वो रोज़ा इफ्तार करता है और दूसरा जब वो अल्लाह पाक से मुलाकात करेगा। मुसलमानों के लिए अल्लाह पाक ने 5 ऐसी चीज़ें रखी हैं जो इससे पहले किसी और कौम को नहीं मिली। और वो क्या है? रोज़ादार के मैदे से रोज़े की हालत में जो बू आती है अल्लाह पाक को वो मुश्क से ज़्यादा पसंद है। नंबर 2, रमज़ान में शैतान को जकड़ दिया जाता है। नंबर 3, रोज़ेदार के लिए फ़रिश्ते मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। नंबर 4, जब माह सयाम की आखिरी रात आती है तो अल्लाह पाक रोज़ादार के पिछले साल के तमाम गुनाह बख्श देता है। और नंबर 5, जन्नत को मुसलमानों के लिए, रोज़ादारों के लिए आरास्ता और पेरास्ता किया जाता है, सजाया जाता है। तो किसी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो आखिरी रात जब मुसलमानों के तमाम गुनाह बख्श दिए जाते हैं क्या वो लैलतुल क़द्र है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं। मुसलमानों के लिए जब उनके तमाम गुनाह बख्श दिए जाते हैं वो
رمضان کی آخری رات ہے، اور وہ اس لیے بخش دیے جاتے ہیں کہ جس طرح مزدور کو اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے مزدوری دے دی جاتی ہے، اسی طرح جب روزہ دار 29 روزے رکھتا ہے تو اللہ پاک آخری روزے والے دن اس کے پچھلے سال کے تمام گناہ بخش دیتا ہے ان کی مزدوری کے طور پہ۔ ہم پورا مہینہ جو محنت کرتے ہیں وہ ہمارا رب ضائع نہیں کرتا، ہمیں فوراً مزدوری دے دیتا ہے، اور وہ کس صورت میں دیتا ہے کہ پچھلے سال کے ہمارے گناہ بخش دیتا ہے۔ سبحان اللہ، وہ تو ادھار رکھتا ہی نہیں ہے، وہ ہمارا ایک ایک عمل جو ہے اس کا ہمیں اجر دیتا ہے، اس کو ضائع نہیں ہونے دیتا۔ اگر ہم روزہ رکھتے ہیں تقوی کے ساتھ، خالی پیٹ رہنا یا بھوک برداشت کرنا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، اللہ پاک کو یہ نہیں چاہیے، اللہ پاک کو ہمارا تقوی چاہیے، ہمارے دلوں کی صفائی چاہیے۔ رمضان میں سب سے پہلے اپنے دل کی صفائی کریں، دلوں میں جو میل دھول مٹی ہے اس کو صاف کریں۔ جس طرح ہم اپنے گھروں کو ہر روز صاف کرتے ہیں لیکن اگلے دن کیا ہوتا ہے، وہاں پھر دھول مٹی جمع ہو جاتی ہے، ہم دوبارہ سے جھاڑو لگاتے ہیں، تو اسی طرح دلوں کو بھی ضرورت ہے کہ ہم اس میں بھی جھاڑو لگائیں، اس میں جو بھی کسی کے لیے نفرت ہے، کینہ ہے، بغض ہے، حسد ہے، اس کو نکال دیں، اس کو صاف کریں۔ رمضان کا جو مین مقصد ہے وہ یہی ہے کہ اپنے دلوں کو صاف کریں، اور اس کے بعد اللہ پاک نے جس مقصد کے لیے یہ مہینہ ہمیں دیا ہے اس مقصد کو پورا کریں۔ باقی جو 11 مہینے ہیں ان کے نام عربوں نے رکھے ہیں، لیکن رمضان کا نام اللہ پاک نے خود رکھا ہے۔ رمضان کو قرآن پاک سے مناسبت ہے، تو جھوٹ سے توبہ کریں، ظلم سے توبہ کریں۔ 2 گناہ ایسے ہیں جن کی سزا دنیا سے شروع ہو جاتی ہے، اور وہ کون سے ہیں؟ والدین کی نافرمانی کرنے والا اور دوسرا ظلم کرنے والا۔ ان 2 لوگوں کی جو سزا ہے وہ دنیا سے شروع ہو جاتی ہے اور آخرت تک چلتی ہے، تو اس وجہ سے والدین کی نافرمانی نہ کریں، والدین کے فرما بردار بن جائیں۔ اگر کوئی نافرمانی کی ہے تو اس رمضان میں ان سے معافی مانگ لیں، ان کے پاؤں پکڑ لیں، گڑ گڑائیں۔ روزہ ایک راز ہے اللہ اور اس کے بندے کے درمیان، روزہ ڈھال ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر چیز کی زکوٰۃ ہوتی ہے، اور تو بدن کی زکوٰۃ جو ہے وہ روزہ ہے۔ جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہمارے بدن سے تمام بیماریاں دور ہو جاتی ہیں، اللہ پاک ہمارے جسم کو تندرستی عطا فرماتا ہے، روزے سے کوئی بیماری نہیں لگتی، جو لگی بیماری ہوتی ہیں وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جاتی ہیں اللہ کے حکم سے۔ تو اس وجہ سے کوشش کریں روزہ لازمی رکھیں، روزے کی معافی نہیں ہے، اللہ پاک نے روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے تو ہمیں اس کو کرنا ہے، اور یہ خالصتاً اللہ پاک کے لیے ہے، اور اس کی جزا بھی ہمیں اللہ پاک دے گا، اور وہ جزا دینے میں بالکل تاخیر نہیں کرتا۔ اللہ پاک اس مہینے کی رحمتیں اور برکتیں سمیٹنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ جو روزہ نہیں رکھ سکتے کسی بیماری کی وجہ سے، اللہ پاک ان کو اتنی شفا اور اتنی تندرستی عطا کر دے کہ وہ بھی اس ماہ رمضان کے تمام روزے رکھ سکیں، آمین۔ تو آج تیسرا روزہ ہے، اور تیسرے روزے کا جو وظائف ہیں ہمارے وہ یہ ہیں کہ نماز فجر کے بعد 111 مرتبہ یا حفیظو پڑھنا ہے، اور نماز ظہر کے بعد اللہ پاک کا پیارا سا نام یا نصیرو 222 مرتبہ پڑھنا ہے، نماز عصر کے بعد اللہ پاک کا پیارا نام یا باسی تو 111 مرتبہ پڑھنا ہے، نماز مغرب کے بعد 25 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور نماز عشاء کے بعد دعائے کرب و غم جو ہے وہ 25 مرتبہ پڑھنی ہے۔ میں یہاں مینشن بھی کر دوں گی، اگر آپ کو دعائے غم کا نہیں پتہ تو آپ لوگ یہاں سے دیکھ کے پڑھ لیجئے گا۔ اور یہ تمام اللہ پاک کے پیارے جو نام ہیں ان کا پورا دن جو ہے وہ ورد کرنا ہے۔ بے شک اللہ پاک کا کوئی ایک نام بھی اگر آپ اپنی روٹین میں شامل کر لیتے ہیں، اسے تسلسل سے پڑھتے ہیں، تو ایسی برکتیں اور رحمتیں آپ کو ملتی ہیں کہ آپ کی سوچ ہے۔ کوئی بھی ایک نام۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیا کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو۔ اللہ پاک ہم سب کے لیے خیر و برکت والا معاملہ کرے، پاکستان میں امن و امان عطا فرمائے، جتنے بیمار ہیں اللہ پاک سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، جو بے روزگار ہیں اللہ پاک انہیں احسن اللہ رزقن سے حلال روزی کمانے کی توفیق عطا فرمائے، جو بے اولاد ہیں اللہ پاک انہیں نیک صالح اولاد عطا فرمائے، جو اولاد نورینہ کے خواہش مند ہیں اللہ پاک انہیں صالحہ بیٹے عطا فرمائے، جو بیٹیوں کے خواہش مند ہیں اللہ پاک انہیں نیک اور صالحہ بیٹیاں عطا فرمائے۔ اللہ پاک جتنے بھی پریشان ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ پاک ہمارے گھروں میں خیر و برکت والا معاملہ فرمائے، پاکستان میں امن و امان عطا فرمائے، اللہ پاک ہم سب کو نیک صالحہ بنائے، نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نماز اور قرآن پاک پڑھ کے اس پہ عمل کرنے والا بنائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔